बैक बुलेटिन का आगाज करेंगे और खबर देंगे। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी आज एक रोजा दौरे पर कोयटा पहुंचेंगे। दौरे के दौरान सदर जरदारी गवर्नर बलोचिस्तान और वजीर आला बलोचिस्तान से मुलाकात करेंगे। जराये के मुताबिक सदर मुमलिकत को सूबे में अमन अमान की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी जाएगी। दौरे के दौरान सदर जरदारी पीपल्स पार्टी के वुज़रा, अरकान असम्बली और पार्टी रहनुमाओं से भी मुलाकात करेंगे, जिसमें सूबाई तरक्की, सियासी सूरत हाल और दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि मुल्क की सलामती से बड़ा कोई एजेंडा नहीं, कोई तहरीक नहीं, कोई शख्सियत नहीं। पायदार इस्तेहकाम के लिए कौमी ताकत के तमाम अनासिर को हम आहंगी के साथ काम करना होगा। कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि ये हमारी और हमारी आने वाली नस्लों की बका की जंग है। आर्मी चीफ ने कहा कि हम गवर्नेंस के गैप्स को कब तक अफवाज पाकिस्तान और शोहदा के खून से बढ़ते रहेंगे। उलमा से दरखास्त है कि वो खवारिज की तरफ से इस्लाम की मस्त शुदा तशरीह का पर्दा चाक करें। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि अगर ये मुल्क है तो हम हैं, लिहाजा मुल्क की सलामती से बढ़कर हमारे लिए कोई चीज नहीं। पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए यकज़बां होकर अपने सियासी और ज़ाती मफादात से बालातर होकर एक बयानिया अपनाना होगा। आर्मी चीफ ने कहा कि जो समझते हैं कि वो पाकिस्तान को इन दहशत गर्दों के जरिए कमजोर कर सकते हैं, पैगाम देता है कि हम मुत्तहिद होकर न सिर्फ उनको बल्कि उनके तमाम सहूलतकारों को भी नाकाम करेंगे। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि हमें अल्लाह ताला पर पूरा भरोसा है, जो कुछ भी हो जाए इंशाअल्लाह हम कामयाब होंगे। दूसरी जानिब कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी के इजलास का एलामिया जारी कर दिया गया है। एलामिया के मुताबिक कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी ने दहशत गर्दी की हालिया कार्रवाइयों की शदीद मजम्मत की। कौमी सियासी और अस्करी क़यादत ने दहशत गर्दों और खवारिज के साथ आहनी हाथों से निमटने का फैसला किया है। एलामिया के मुताबिक कौमी सियासी और अस्करी क़यादत का दहशत गर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए तमाम वसाइल बुरोए कार लाने का फैसला किया गया है। एलामिया में कहा गया है कि कमेटी ने कौमी सलामती की मौजूदा सूरत हाल और दहशत गर्दी की हालिया लहर पर तफसीली गौर किया। अफगानिस्तान में शिद्दत पसंद दहशत गर्द तंजीमों के साथ हर किस्म की हमदर्दी के इजहार की मजम्मत की गई। दहशत गर्दी के चैलेंजेस पर काबू पाने के लिए कौमी और जरूरी क़वानीन नाफिज करने और इदारों की भरपूर हिमायत पर जोर दिया गया। एलामे में कहा गया है कि दहशत गर्दों के सहूलतकारों का खात्मा मुमकिन बनाने के लिए मरबूत और मुनज़्ज़म हिकमत अमली अपनाना होगी। दहशत गर्दी की हिमायत करने वाले किसी भी गिरोह के खिलाफ मौसर कार्रवाई की जाएगी। कमेटी ने सोशल मीडिया पर दहशत गर्दी के बयानिए को फरोग देने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की सिफारिश की। जराये के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली ने आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर से मीटिंग के आखिर में दुआ की दरखास्त की। आर्मी चीफ ने दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कामयाबी के लिए दुआ करवाई। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पीटीआई के कौमी सलामती कमेटी इजलास में अदम शिरकत पर कड़ी तनकीद कर दी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि बानी पीटीआई ने बतौर वजीर आजम कभी किसी पार्लिमानी सिक्योरिटी इजलास में शिरकत नहीं की, न दहशत गर्दी पर, न कश्मीर पर, न ही भारतीय जहरियत पर। बिलावल भुट्टो ने कहा कि बानी पार्लियामेंट के रुकन भी नहीं है और ये पार्लियामेंट के कौमी सलामती कमेटी का इजलास था। पीटीआई का इसरार था बानी इजलास में शरीक हों, जो अफसोसनाक बात है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी का मजीद कहना था कि जंग के वक्त सियासत से बालातर होकर मुल्क को अव्वलीन तरजीह देना हर पाकिस्तानी की हुब्बुल वतनी का तकाजा है। दूसरी जानिब वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने दहशत गर्दों के ताक़ुब में अफगानिस्तान में कार्रवाइयां करने का इशारा देते हुए कहा है कि जो हमारे वजूद का दुश्मन होगा उसके पीछे हमें किसी भी मुल्क जाना पड़े तो हम जाएंगे। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अफगान हुकूमत टीटीपी के दहशत गर्दों की सरपरस्ती कर रही है। वज़ीर दिफा ने इल्जाम लगाया कि बानी पीटीआई के दौर में टीटीपी को वापस इसलिए लाया गया ताकि एक निजी मलेशिया कायम किया जा सके। नेशनल एक्शन प्लान पहले से मौजूद है, उसे सिर्फ बहाल किया जा रहा है। विफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने के लिए हुकूमत ऑपरेशन का फैसला कर चुकी है। विफाकी वज़ीर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि जंग उनकी दहलीज पर ले जाएंगे जो पाकिस्तान में बच्चों को शहीद कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क इस वक्त हालत जंग में है, सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान हमारे बच्चों की हिफाजत के लिए शहीद हो रहे हैं। टारगेटेड ऑपरेशन हो या जंग, दहशत गर्दों के खात्मे का फैसला हो चुका है।
بین الاقوامی دنیا سے خبر شامل کریں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے حماس کو ایک بار پھر خبردار کر دیا ہے کہ غزہ میں ہونے والے تازہ حملے صرف شروعات ہیں۔ جب تک حماس اسرائیل کے لیے خطرہ ہے، کارروائی کرتے رہیں گے۔ جنگ بندی معاہدے کے باوجود پیر اور منگل کی درمیانی شب غزہ پٹی میں اسرائیل نے فضائی حملے کیے، جس کے نتیجے میں بچوں سمیت 400 سے زائد فلسطینی شہید اور 560 سے زائد زخمی ہو گئے۔ اسرائیل نے غزہ میں سحری کے وقت دیر البلا، خان یونس اور رفح سمیت غزہ کے مختلف حصوں پر بمباری کی۔ 19 جنوری کو حماس کے ساتھ جنگ بندی کے آغاز کے بعد سے یہ اسرائیل کی جانب سے سب سے بڑے حملے کیے گئے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے منگل کو ایک ویڈیو بیان میں کہا کہ حماس نے گزشتہ 24 گھنٹوں میں ہماری طاقت کو محسوس کیا ہے، یہ تو صرف شروعات ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ اب سے مذاکرات صرف جنگ کے دوران ہی ہوں گے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اضافی مخفیوں کی رہائی کے لیے فوجی دباؤ ضروری ہے۔ نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ جب تک حماس اسرائیل کے لیے خطرہ ہے، کارروائی کرتے رہیں گے۔ اسرائیل حماس کے خلاف فوجی طاقت میں اضافہ کرے گا۔ دوسری جانب روسی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ صدر پیوٹن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے مسلسل رابطے میں رہیں گے۔ روسی میڈیا کے مطابق روس اور یوکرین کے درمیان قیدیوں کے تبادلے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ یوکرین اور روس کے درمیان 175 کے بدلے 175 قیدیوں کا تبادلہ ہوگا۔ روسی میڈیا کا کہنا ہے کہ روس 23 شدید زخمی یوکرینی فوجیوں کو یوکرین کے حوالے کرے گا۔ پیوٹن اور ٹرمپ نے مشرق وسطیٰ اور توانائی پر بات چیت کی۔ پیوٹن نے تنازعات کے پرامن حل کے لیے اپنے عزم کا اعادہ کیا۔ روس اور امریکہ یوکرینی تنازع کے حل کے لیے ماہر گروپ قائم کریں گے۔ امریکہ کی جانب سے ایک بار پھر یمن میں کئی مقامات پر حملے کیے گئے ہیں، جس کے بعد جنگ کی شدت بڑھنے کا امکان ہے۔ حوثی میڈیا کے مطابق صنعا، الحدیدہ سمیت امریکہ نے یمن کے 10 مقامات پر حملے کیے۔ شہر صدہ میں گورنریٹ کو نشانہ بنایا گیا۔ حوثیوں کی اکثریتی تنظیم انصار اللہ کے رہنما نے کہا ہے کہ امریکہ کے ساتھ حالت جنگ میں ہے، جنگ کی شدت بڑھنے کا امکان ہے۔ انہوں نے کہا کہ UAE اور سعودی عرب جنگ میں غیر جانبدار رہیں۔ غزہ کا محاصرہ ختم ہوئے بغیر جنگ ختم نہیں ہوگی۔ یمنی حوثیوں کا کہنا ہے کہ غزہ میں جارحیت ختم نہیں ہوئی تو اسرائیل پر حملوں میں اضافہ کریں گے۔ اس سے قبل 16 مارچ کو امریکہ نے یمن پر فضائی حملے کیے تھے، جس کے نتیجے میں 24 افراد ہلاک ہو گئے تھے۔ گزشتہ روز امریکی محکمہ دفاع پینٹاگون نے اعلان کیا تھا کہ یمن میں مقاصد کے حصول تک مہلک ہتھیاروں کا استعمال جاری رہے گا۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر دیں گے۔ ارجنٹینا کے اسٹار فٹ بالر لیونل میسی انجری کے باعث ورلڈ کپ کوالیفائرز کے 2 میچز سے باہر ہو گئے ہیں۔ انٹر میامی کے فارورڈ میسی اٹلانٹا یونائیٹڈ کے خلاف میچ کے دوران انجری کا شکار ہوئے تھے۔ انٹر میامی انتظامیہ نے تصدیق کی کہ میسی کو کم درجے کی انجری ہے، لیکن میسی ورلڈ کپ کوالیفائرز میں 21 مارچ کو یوروگوائے اور 25 مارچ کو برازیل کے خلاف میچ نہیں کھیل سکیں گے۔ ارجنٹینا، جو جنوبی امریکہ کی 10 ٹیموں پر مشتمل ورلڈ کپ کوالیفائنگ گروپ میں سرفہرست ہے، جمعے کو یوروگوائے کے خلاف میدان میں اترے گی، جبکہ 25 مارچ کو برازیل کے خلاف کوالیفائر